बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो ये बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। वापस आ गए हैं। तो अब उम्मीद है कि डेली बेसिस पे आपको हम अपडेट्स दें। चीज़ें थोड़ी सी थी ऐसी, लेकिन आप दोस्तों का बहुत ज़्यादा मेहरबानी, तमाम व्यूअर्स की जो मुझे मिस करते रहे और बार बार ये कहते रहे कि हम आपको अडियाला के बाहर मिस कर रहे हैं और अडियाला के बाहर आपका होना ज़रूरी था। तो शाखाना 2 का फैसला आया। बहुत सारी चीज़ें थी जो मेरी गैर मौजूदगी में हुई, लेकिन आपके लिए कि कल फिर मंगल है, तो कल अडियाला के बाहर आपको ज़रूर मिलेंगे इंशाल्लाह, और आपको अडियाला से अपडेट भी देंगे। और कल बेसिकली मंगल है और मुलाकात का दिन है। और आपको पता है मुलाकात तो शायद ना हो, लेकिन मुलाकात के बहाने जो पीटीआई अडियाला जेल के बाहर आती है, जो वो थिएटर बनाते हैं, जो वो एक स्टेज क्रिएट करते हैं, नरेटिव बनाने की कोशिश करते हैं, वो सारा कुछ तो आपके सामने है। तो इस हवाले पे से हम डिस्कस करते हैं कि अभी एक और चीज़ भी सामने आई है। ठीक है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, ठीक है, आप में से अक्सर दोस्त उसको जानते हैं, एक स्कॉलर है, मैं तो उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। तो बहरहाल इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की जानिब से एक बयान बड़ा वायरल हो रहा है। उन्होंने जो है वो एक स्टेटमेंट यूँ दी कि जो है एक इंटरव्यू, एक यूट्यूबर्स को, एक सहाफ़ी को एक इंटरव्यू था, और वो था भी यूथर सहाफ़ी यूट्यूबर, ठीक है। तो बहरहाल उसको इंटरव्यू था, तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने जो भी परसेप्शन पीटीआई ने इमरान खान की कैद बंद, सऊबतों से मुतल्लिक, जेल में कैद तन्हाई और वो सारा कुछ बनाया था, उन्होंने उसको ज़ैल कर दिया। क्योंकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर भी एक केस था और वो उसके सिलसिले में उनको सज़ा भी हुई और वो जेल में थे। उनके नज़दीक, उनके बकौल के मेरी और इमरान खान की जेल के दरमियान या सेल के दरमियान, या वो तो उसको जो चक्की कह रहे थे, उनकी और मेरी चक्की के दरमियान एक दीवार का फासला था, और वो हम उनको सुन सकते थे। और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि ये जो बाहर बातें होती है कि इमरान खान को जो है कौन सा खाना और किस तरीके से, उन्हें वाकई ये बातें ठीक है, खान साहब को पुरतायुश खाना मिलता था, उनको गोश्त वहाँ पे दिया जाता था, उनको एक शक्ति मिला हुआ था जो बावर्ची का काम फ़रज़ सर अंजाम दे रहे थे, और उनकी मनपसंद चीज़ें बनाता था। तो उन्होंने कहा इतनी मनपसंद है, हम तो जेल में बैठ के जेल का खाना खाते थे, लेकिन वो खान साहब का स्पेशल खाना होता था। सुबह नाश्ता भी इतने बजे करते थे और 3 बजे उनका दोपहर का खाना। तो ये सारा कुछ वो कह रहा है कि इतना प्यारा नाश्ता उनको खान साहब को दिया जाता, वो खाना दिया जाता था कि उसकी जब तड़के लग रहे होते थे तो उसकी स्मेल हमें भी आती थी, खुशबू हम भी सूंघते थे, और हमें पता चल जाता था आज खान के लिए ये चीज़ बन रही है। और फिर ये कि उन्होंने कहा कि बाज़ औक़ात जो मुशक्ती जो खिदमत पे होते हैं वो चेंज होते रहते हैं। तो उन्होंने कहा कुछ चीज़ें हमें यूँ भी पता चलती थी कि एक शख्स जिसकी ड्यूटी इमरान खान के साथ होती थी तो वो रोटेट होते हैं, तो वो फिर जब मेरे सेल में आते थे तो थोड़ी बातें हमें बता दिया करते थे। तो फिर उन्होंने कहा कि जेल में इमरान खान जो है वो पॉलिटिक्स पे तो बात नहीं करते थे, लेकिन क्रिकेट पे और बाकी चीज़ों पे उनकी ज़्यादा गुफ्तगू रहती थी। और साथ ये उन्होंने कहा कि नवंबर के बाद जो है ये कहा जा रहा था कि जी खान साहब उनको कैद तन्हाई में भेज दिया गया और ये सारा कुछ, या काल कोठरी में, उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं है। खान साहब को 6 चक्कियाँ मिली हुई थी, यानी 6 कमरे या 6 सेल मिला के एक सेल खान साहब का बना हुआ है, और जिसमें मुशक्ती भी थे और फिर ये सारा कुछ। तो उन्होंने कहा बड़ी एक मतलब है जेल के अंदर आप एक पुरतायुश ज़िंदगी का जो, या एक कैदी जो जेल काट रहा हो वो जो तायुश कर सकता है, जो उसको ऐश व इशरत, वो खान साहब को जेल के अंदर जेल मैनुअल से भी बाहर हट के एक्स्ट्रा उनको जो है ट्रीटमेंट मिली हुई थी खान साहब को। और फिर ये कि उन्होंने कहा कि ये जो कहते हैं ना कि उन्होंने कहा खान साहब जेल में थे, उनको कहीं पे ये सेल में मौजूद थे, कहीं पे उनको कैद तन्हाई में नहीं डाला गया। हाँ, सर्दियाँ आई, नवंबर के बाद वो खान साहब हमारी साइड पे बैठने की बजाय वो दूसरी साइड पे बैठते थे। तो मैं पहले ये समझा कि शायद उनको वाकई कैद तन्हाई में डाल दिया गया। फिर जब मुशक्ती मेरे पास आया तो मैंने उससे पूछा कि ये खान साहब, उन्होंने कहा कि जी अब खान साहब चूँकि सर्दियाँ आ गई हैं तो खान साहब जो है वो इस साइड पे, आपकी वाली साइड पे नहीं बैठते, वो दूसरी साइड पे बैठते हैं कि वहाँ पे सूरज की रोशनी होती है और वो धूप सेकते हैं। यानी कि जेल में बैठ के वो धूप भी सेक रहा है, जेल में बैठ के उसको पुरतायुश खाना भी मिल रहा है, उसको मुर्गन ग़िज़ाएँ भी मिल रही हैं, और मतलब है अब मैं क्या कहूँ,
یہ سب کچھ جب چیزیں خان صاحب کو اسائش جیل کے اندر میسر ہیں تو باقی جیل میں قیدیوں کو تو میسر نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود باہر آ کے جو یہ بیانیہ بناتے ہیں الامان، بس میں کیا کہوں۔ اور اب کل کا دن جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے، کل علیمہ خانم ہوں گی، نورین ہوگی اور سارا کچھ۔ اب کل دیکھتے ہیں کہ کل معاملات کیسے سیمت چلتے ہیں۔ دوسری سائڈ پہ ان کو کہا گیا کہ جی آپ اسٹریٹ موومنٹ شروع کریں، عوام کو موبلائز کریں، تو عوام کو موبلائز کرنے کا ٹھیکہ سہیل افریدی صاحب نے اٹھا لیا ہے۔ اور لاہور میں جس طریقے سے وہ گئے ہیں، لاہور میں انہوں نے اٹیمپٹ کیا، یہ الگ بات ہے کہ لاہور نے ان کو مکمل ریجیکٹ کیا ہے۔ وہ جو امید اور آس لے کے گئے تھے کہ ہم لبرٹی پہنچیں گے اور ہزاروں کا مجمع ہوگا، ویلکم کرے گا، پھول نچاور کرے گا، چیزیں ہوں گی، وہ تو میں عظمیٰ بخاری کی سٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا تو اس نے کہا کہ جتنا لبرٹی میں جو ہے وہ مجمع تھا، اس سے زیادہ تو وہ مرغی کی دکان کے باہر مرغی لینے والے لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب ہے ان کو ریجیکٹ کیا گیا، لاہور میں ان کو پذیرائی نہیں ملی، تب انہوں نے متنازعہ بیان اور چیزیں کر کے اپنی پی آر سٹنٹ بنانے کی کوشش کی ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں کراچی میں بھی جاؤں گا، موسٹ ویلکم، آپ کراچی میں بھی ہیں، کراچی میں بھی آپ کو جو ہے وہ دیکھ لیں گے کہ آپ کو کتنی اسٹرینگتھ ملتی ہے، آپ کو لوگوں کو نکال پاتے ہیں نہیں نکال پاتے، لیکن کوششیں ان کی ہیں کہ موبلائزیشن کی جائے عوام میں، کیونکہ ان کا ورکر، ان کے پولیٹیکل کارکن سب مایوس ہو چکے ہیں، اور ود ان پی ٹی آئی دھڑے بندی جو ہے وہ سب سے زیادہ پرابلمٹک ہے۔ ابھی محمود خان اچکزئی ہوں یا علامہ راجہ ناصر ہوں، انہوں نے ایک فریضہ اپنے سر پہ اٹھایا ہے تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے پلیٹ فارم سے کہ ہم مذاکرات کرتے ہیں۔ انہوں نے حکومت کو کہا ہے جی آپ مذاکرات کے دروازے بند نہ کریں، ونڈو اوپن رکھیں، ہم آپ سے ٹاکس کرتے ہیں۔ حکومت آلریڈی اس ٹاک پہ یقین رکھتی ہے، جمہوری حکومت ہے، جمہوری پروسیس کا حصہ ہوتا ہے گفت و شنید مذاکرات۔ ہمیشہ جمہوری جماعتیں، سیاسی جماعتیں لاکھ اختلاف ہوتے ہیں لیکن وہ اپنے دروازے بند نہیں رکھتی۔ حکومت کے دروازے پہلے ہی اوپن تھے لیکن پی ٹی آئی نے اپنے خود دروازے بند کر لیے تھے۔ اب جب انہوں نے کہا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ آئے مذاکرات کرتے ہیں، تو مذاکرات کی اٹیمپٹس یا کوششیں ہوئیں لیکن وہ بھی اب میں نے سنا کہ بے نتیجہ ختم ہو گئی ہیں، کہ ود ان پی ٹی آئی جو ہے رفٹ ہے، ود ان پی ٹی آئی جو تقسیم ہے وہ مسائل کریٹ کر رہی ہے۔ اب دیکھیں محمود اچکزئی کہتے ہیں جی ہم مذاکرات کرتے ہیں، علامہ راجہ ناصر کہتے ہیں ہم مذاکرات کرتے ہیں، علیمہ خان کہتی ہے جو مذاکرات کرے گا اس کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو پھر ایسی صورتحال میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ سیدھی سی بات ہے، ٹھیک ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بس جوتیوں میں دال بٹنے والی صورتحال ہے، اور اس کی قیادت نہیں ہے۔ ہر کسی کا وہ کہتے ہیں نا اڑھائی اینٹ کی الگ ہر کسی نے مسجد جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے، تو صورتحال میں پھر سچویشن ایسی ہی ہے۔ لیکن ایک چیز بڑی ثابت شد ہے، وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کی اب ٹوٹل کنٹرول اینڈ کمانڈ زیادہ تر علیمہ خانم کے ہاتھ میں، اور وہ نہیں چاہتی مذاکرات ہو، وہ نہیں چاہتی مفاہمت ہو، وہ مزاحمت چاہتی ہے۔ اور سہیل افریدی نے یہ بقول بھی کہ ہم نے صرف مزاحمت سے کی، ہمیں مفاہمت نہیں آتی۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کل اڈیالہ جیل کے باہر میں بھی انشاءاللہ وہاں پہ موجود ہوں گا، اور آپ کے تعاون کا بھی ہم جو ہے منتظر رہیں گے، وہاں سے میں آپ کو اپڈیٹ رکھوں گا۔ اب کل ان پرسن جا کے دیکھیں گے کہ صورتحال اڈیالہ جیل کے سامنے کیا ایمرج ہو رہی ہے اور کیا بنتی ہے، اور کیا آیا وہ دھرنا دیتے ہیں، بیٹھتے ہیں، واٹر کینن چھوڑے جاتے ہیں، واٹ ایور، یہ کل کی سچویشن ہوگی۔ تو اسی وجہ سے میں نے کہا آپ کو بتلا دوں۔ اب کل کے لیے آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔